अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? देखें अल्लाह पाक का लाख लाख शुक्र है और बारिश हो रही है माशाल्लाह से, बहुत ही ज़्यादा बारिश हो रही है। ये देखें और मौसम इतना प्यारा बने हुए ना कि पता चलता है कि वापस दोबारा से सर्दी आ गई है। और रोज़े का तो बिल्कुल भी नहीं पता, इतना अच्छा रमज़ान गुजरा है ना कि क्या बताएं। और अल्लाह पाक इतने इंसानों पे करम और फजल करते हैं, लेकिन इंसान देखें, इंसान तो बिल्कुल भी ख्याल नहीं करते। अल्लाह पाक हमारे लिए कितने मेहरबान हैं, लेकिन इंसान गुनाह पे गुनाह किए जाते हैं। आज बात करेंगे अलीज़ा सैर पे। कल मैंने वीडियो अपलोड की थी, लेकिन उस वीडियो में वो जो वॉइस उन्होंने भेजे थे ना, जब मैंने वो वॉइस लगाए तो मेरी वीडियो पे वो कोई ऐसा प्रॉब्लम आ गया था, इस वजह से मुझे वीडियो दोबारा से डिलीट करनी पड़ी। तो मैंने सोचा था कि आज मैं करूँगी, इंशाल्लाह उसी पे बात करूँगी। अभी अभी हम स्कूल से आए, तकरीबन 15 मिनट हुए हैं, अभी नमाज़ भी पढ़नी है ज़ोहर की, लेकिन मैंने सोचा कि चलें जी बारिश हो रही है तो बहन भाइयों को ये व्यू भी दिखाती हैं और साथ साथ बात भी करते हैं। तो बात ये थी कि उनकी भाभियों की बातें शायद आप लोगों ने सुनी होंगी वीडियो में, तो उनके साथ इतना जुल्म हुआ है ना बेचारियों के साथ, लेकिन मैं फ़िलहाल उनकी भी साइड नहीं ले रही हूँ, क्योंकि कोई पता नहीं है कि इन लोगों के रोज़ इतने ड्रामे होते हैं। कोई बंदा भी जो है ना बड़ा यूट्यूबर, उसको इतनी हवस हो गई है पैसे की कि वो आए रोज़ झूठ बनाते हैं, ऐसे टॉपिक की झूठ पे कंटेंट उठा है उनका, और वो सोचते हैं कि अगर हमने झूठ बोला, हमारी वीडियो अच्छी चली, तो इसके बाद हम इस झूठ को वहीं पे रखेंगे और मतलब कि इसी पे बात करेंगे। तो इस तरह ही कुछ अलीज़ा सैर के साथ भी है। आप लोगों को पता है कि उन्होंने शादियाँ की थी एक गरीब घराने से, अपने दोनों भाइयों की शादी दोनों बहनों के साथ की थी, और वो लड़कियां जिनका कोई भी सोशल मीडिया पे नहीं था, जिनका कोई तल्लुक़ वास्ता भी नहीं था सोशल मीडिया पे, शादी के बाद उन बेचारियों को अलग-अलग चैनल बना के दिए गए और उन्होंने उन्हीं चैनल पे काम करना शुरू कर दिया। अपने हस्बैंड के साथ वो व्लॉग्स बनाती थी और जिस तरह से आम रूटीन होती है, और वो वही भी रूटीन शेयर भी करती थी। लेकिन अलीज़ा सैर, अल्लाह माफ़ करे इस औरत ने जितनी बेगैरती सोशल मीडिया में मचाई है ना, जिस तरह की इसकी वीडियोस थी, जिस तरह से ये वायरल हुई है, उसकी वो वीडियो वायरल हुई है, उस पर बात करना मुझे अच्छा नहीं लगता, क्योंकि रमज़ान का महीना रोज़ा रखा हुआ है, और फिर भी अच्छा नहीं लगता, क्योंकि हमारी वीडियोस भाई भी देखते हैं। तो इंसान को अपने दायराकार में रहकर हमेशा बात करनी चाहिए। माँ बाप की तरबियत भी कोई होती है। ये देखें, ये ओले पड़ रहे हैं, ये देखें, हाँ जी, ये देखें, ये हमारे लॉन में आपको नज़र आ रहे होंगे, ये वाइट जैसे है ना, ये सारे ओले हैं और गंद बिल्कुल तैयार हुई है। अल्लाह माफ़ करे कि अल्लाह पाक हर एक इंसान पे अपना करम करे, क्योंकि साल की मेहनत होती है। तो बात हो रही थी अलीज़ा सैर की भाभियों की, तो उन बेचारियों को जिस तरह इन्होंने बोला उन्होंने वैसा ही किया, जिस तरह से उन्होंने कहा कि ऐसी व्लॉगिंग करनी है। इवन की शादी के दिन से ही उन लड़कियों को सोशल मीडिया पे डाल दिया गया। इसके बाद अपनी रूटीन शेयर करती थी, उनके व्लॉग्स कभी नहीं देखे, सच बात कहती हूँ, क्योंकि मैंने कभी अलीज़ा सैर की भी वीडियोस भी नहीं देखी, तो उनकी तो दूर की बात है। तो जब मुझे पता चला, एक भाई ने मुझे बताया है कि सिस्टर अलीज़ा सैर ने अपनी भाभियों को घर से निकाल दिया है, तो आपने उन पे बात करनी है, तब मैंने जाके वीडियोस देखी हैं। उनकी वीडियोस पे तो चैनल पे कोई भी वीडियोस अपलोड नहीं थी, न ही उसकी दूसरी बहन ने वीडियोस को अपलोड किया था। लेकिन जो अलीज़ा सैर है, उसकी चैनल पे 9 दिन पहले की वीडियो पड़ी हुई है, अपने हस्बैंड के साथ उसकी सैरी इफ्तारी की, ऐसी वैसी उसकी सारी थी। इसके बाद मैं आपको बताऊँ कि जब उनके गांव के एक बंदा यूट्यूबर है, उसने बोला कि मैंने इनसे रब्ता किया और उसके अब्बू से बात की, अलीज़ा सैर के अब्बू से, तो उन्होंने ये बताया था कि हमारी जो बहू हैं वो हमने उनको भेजा हुआ है कि 10-15 दिन आप लोग रह आए अपनी अम्मी के घर। तो उसने बोला कि इसके बाद मैंने मुनासिब नहीं समझा कि मैं इसके और ज़्यादा बात करूँगी, क्योंकि अगर वो बात होती तो वो बंदा बताता। उसने कहा कि इसके बाद मैं चला गया हूँ उसकी अम्मी अब्बू के घर, और वहाँ जाके उनकी अम्मी अब्बू से भी बात हुई है। बहुत ही अच्छे लोग हैं, बहुत ही अच्छी तरीके से मुझे बिठाया है, मेरी खातिर तवाज़िया जो भी कर सकते थे उन्होंने की। तो जब उनकी बेटियों से बात की, उन्होंने यही कहा कि भाई हम लोग इधर आए थे, हमें भेजा गया था कि 10-15 दिन रह के आओ,
اس کے بعد ان کی امی اور اون آئے، انہوں نے بولا ہے کہ آپ ایسا کرو کہ یہیں پہ رہو، کیونکہ جس طرح سے ہماری ڈیمانڈ ہوتی ہے ویڈیو میں آپ لوگ وہ پوری نہیں کرتی ہو، آپ ایسی ویڈیوز نہیں بناتی ہو جس طرح علیزہ سحر بناتی ہے، اور نہ ہی آپ کوئی جیز کا سامان لے کر آئی ہو، اور آپ لوگ ظاہر کہ آپ لوگ ہمیں سوٹ نہیں کرتی، ہمارے ساتھ سوٹ نہیں کرتی آپ کی فیملی۔ انہوں نے کہا کہ اب آپ بتاؤ کہ ہماری تو لائف برباد ہو گئی ہے، ان لوگوں کو اتنا بھی احساس نہیں ہے کہ یہ غریب گھرانے کی ہیں۔ جب آپ لوگوں نے رشتہ جوڑا تھا تب آپ لوگوں کو یہ ڈیمانڈز کرنی چاہیے تھی کہ آپ لوگ جہیز دو، آپ کی بیٹیاں اس طرح سے بنائیں گی ویڈیوز، یہ کریں گی وہ کریں گی، اس ٹائم ان کی کوئی بھی ڈیمانڈ نہیں تھی۔ اس کے بعد جی سارا کچھ کیا، ذرا میں آپ کو بتاتی ہوں علیزہ سحر کا ہے، آپ لوگوں کے سامنے ہے علیزہ سحر کی جس طرح سے ویڈیوز آتی ہیں، جس طرح علیزہ سحر نے ڈریسنگ کی ہوتی ہے وہ بھی آپ لوگوں کے سامنے ہے، اور اس کی ویڈیوز اپنے بھائی شوٹ کرتا ہے۔ تو کل میں نے کلپ لگائے تھے، اب میرا دل نہیں کرتا کہ بار بار رمضان کے مہینے میں بھائیوں کا بھی روزہ ہوتا ہے، عورتوں کا بھی روزہ ہوتا ہے، تو اچھا نہیں لگتا کہ اس طرح کے دوبارہ سے وہ ان کی پک لگانا، کیونکہ جو بھی اس کی پکس تھیں وہ بھی اچھی حالت میں نہیں تھیں، وہ بھی اپنا جسم شو کر رہی تھی، اتنا میں بتا دوں آپ کو۔ اس کے بعد وہ واک کر رہی تھی، وہ دوڑتی تھی، وہ بائک چلاتی تھی، وہ ٹریکٹر چلاتی تھی، وہ لیپا پوتی کرتی تھی گھر کی، جس طرح سے بھی اس کا آگے سے گلے کا کوئی ہوش نہیں ہوتا تھا، دوپٹہ آگے نہیں کرتی تھی سینے پہ، جس طرح وہ بیٹھی ہوتی تھی، جس طرح اس کا موٹاپا تھا اس کے مطابق اس کو ڈریسنگ کرنی چاہیے تھی، کھلے ڈلے کپڑے اس کو پہننے چاہیے تھے، لیکن علیزہ سحر کے کپڑے ایسے ہوتے تھے بالکل تنگ، اور ایک ایک جسم کا عضو جو ہے نا وہ صاف ظاہر ہو رہا ہوتا تھا۔ تو اس نے بولا کہ اس کے بھائیوں نے بولا کہ علیزہ سحر ایسی ڈریسنگ کرتی ہے، اور آپ لوگ بھی بالکل ایسی ہی ڈریسنگ کر کے مطلب کہ اپنی باڈی کو شو کرو۔ تو انہوں نے بولا کہ ہم مر جائیں گے لیکن ہم ایسا بالکل نہیں کریں گے، ہم عزت دار گھرانے کے ہیں، جس طرح بھی غریب ہیں غربا ہیں جو بھی ہیں، لیکن ہماری بھی معاشرے میں عزت ہے، اور ہم اس طرح کے بالکل بھی کام نہیں کریں گی۔ اس کے بعد ان کو پتہ تھا کہ ویڈیو زیادہ تک نہیں جائیں گی، کیونکہ لوگ کچھ ہوتے ہیں زیادہ تر باہر کے لوگ ہیں وہ جو علیزہ کی ویڈیوز کو دیکھتے ہیں زیادہ، وہ سبسکرائبر ہیں، لیکن کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں جو ہمارے مذہب کے نہ ہوتے ہوئے بھی ان کو یہ بات بری لگتی ہے کہ عورتیں بے پردہ ہوں اور عورتیں اپنا جسم دکھائیں۔ تو ہر مرد ایک جیسا نہیں ہوتا، پانچوں انگلیاں برابر بھی نہیں ہوتی ہیں، کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں جو یہ پسند کرتے ہیں کہ وہ اس طرح کی ویڈیوز بنائیں، ہم لوگ اس طرح دیکھیں ان کو۔ تو اس کی وجہ سے علیزہ سحر کی بابیاں چلی گئی ہیں، اب بات پولیس اسٹیشن تک چلی گئی ہے، تھانے کی شہری تک چلی گئی ہے، اب اللہ جانے طلاق ہوگی کیا ہوگا۔ ان کا ڈرامہ ہے، ان کے چینلز کے لیے یہ ڈرامہ رچایا گیا ہے، کس وجہ سے ہے، کیونکہ جس طرح سے علیزہ سحر کی ویڈیو وائرل ہوئی تھی اس کے بعد لوگوں نے یہ سوچا تھا کہ اس کا ابو اور اس کے بھائی جو ہے وہ علیزہ سحر کو بس چینل سے ہٹا دیں گے۔ علیزہ سحر نے جس طرح سے باتیں کی تھی، جس طرح اس نے اپنے بارے میں بتایا تھا، دیکھ کر لوگوں کو یقین ہو گیا تھا، لوگوں نے بولا تھا کہ اس کے علیزہ سحر کے ساتھ اس کے بھائی اور باپ ملوث ہیں اس کاموں میں، وہ اس کو خوش ہوتے ہیں کہ ہماری بیٹی ایسے کام کرے۔ تو اس کو دیکھ کر ہم یہ کہہ ہی سکتے ہیں کہ یہ بھی ان کا ایک ڈرامہ ہی ہوگا، کیونکہ رمضان کے مہینے کا خیال بھی نہیں ہے۔ اللہ پاک کتنے انسان پہ کرم فرماتے ہیں، ہمارے گناہوں کے باوجود بھی ہمیں برابر کا رزق مل رہا ہے۔ تو یہ مسلمانوں پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، اپنے اللہ پاک کے حکامات کو پورا کریں، ہم ایسے نہ کریں۔ لیکن آج کل کی عورتیں بالکل تباہی کی طرف جا رہی ہیں، انہیں بالکل اس بات کا ہوش نہیں ہے کہ اگلے جہاں ہمارے ساتھ کیا ہونے والا ہے، صرف پیسہ ڈالرز، باقی کچھ بات نہیں ان کی نظر میں۔ تو بس یہی باتیں آپ لوگوں سے شیئر کرنی تھی، آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو فل واچ کرنا ہے اور چینل کو سبسکرائب بھی کرتے جانا ہے، کامنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار لازمی کرنا ہے۔ ابھی میں نماز پڑھنے جا رہی ہوں، تو انشاءاللہ شام کو آپ سے دوبارہ بھی کسی اور ٹاپک کے ساتھ ملاقات ہوتی ہے، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔